बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप देख रहे हैं हमारा चैनल सूफियाना अमल। आज हम आपके लिए कारोबार में तरक्की के लिए, रिस्क में बरकत के लिए, कारोबार की बंदिशों को तोड़ने के लिए ऐसा ख़ास पावरफुल मुजर्रब तावीज़ लेकर के हाजिर हुए कि अल्हम्दुलिल्लाह ये ऐसा ज़बरदस्त किस्म का अमल है जिसकी बदौलत दुनिया का कोई भी साहिर, जादूगर, सिफली जादू, ब्लैक मैजिक का जादू, काले इल्म का जादू, काली माता का जादू, किसी भी तरीके का साहिर, जादूगर कारोबार को हरगिज़ नहीं बांध सकता। अगर पहले से कारोबार किसी जादू टोने से मुतासिर हो और उसकी बदौलत अल्हम्दुलिल्लाह इस तावीज़ की बदौलत वो खुल जाता है और किसी भी वार या गैर इंसानी मखलूक का असर नहीं होता। इस अमल को बावजू हालत और कामिल परहेज़गारी के साथ करना होगा, क्योंकि जो अफराद अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की इबादत करते हैं और ज़्यादा परहेज़गार रहते हैं, उन्हें दुनिया में वैसे भी किसी परेशानी का सामना नहीं करना पड़ता। आज जो तावीज़ हम आपको दिखा रहे हैं अल्हम्दुलिल्लाह ये तावीज़ बहुत ही ख़ास पावरफुल मुजर्रब तावीज़ है। बहरहाल सबसे पहले हम आपको तावीज़ लिखने का मुकम्मल तरीक़ा बताएंगे। तावीज़ को कैसे इस्तेमाल किया जाएगा, किधर को मुँह करके लिखना है, तावीज़ कहाँ बैठ कर के आपने लिखना है, कौन से कलर की स्याही से आपने लिखना है, लिखने के बाद इसका इस्तेमाल का तरीक़ा क्या रहेगा, वो सब कुछ आपको बताने वाले हैं। चलिए बहरहाल आपको पहले तावीज़ लिखने का मुकम्मल तरीक़ा समझा देते हैं, उसके बाद फिर इसका तरीक़ा कार आपको बताने वाले हैं। तो दोस्तों आपने क्या करना है, इस तरीके से पूरे ये खाने जो बने हुए नज़र आ रहे हैं, पूरे खाने जो है आपने इसी तरीके से बना लेने के हैं। बनाने के बाद सबसे पहले आपने जो है ऊपर की जानिब जो है बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम आपने लिख देना है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पूरा आपने बिस्मिल्लाह लिखना है और लिखने के बाद आपने बस ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह लिखना है पहले खाने में। फिर दूसरे खाने में भी आपने ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह लिखना है। ये पहला खाना रहा और फिर ये दूसरा खाना रहा। फिर तीसरे खाने में भी आपने ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह लिखना है। फिर चौथे खाने में भी आपने ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह। फिर ये पाँचवा खाने में भी ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह। फिर ये छठा, फिर ये सातवां, फिर उसके बाद में यहाँ पर आठवां और फिर उसके बाद दोस्तों ये नवा खाना, फिर यहाँ पर ये 10 और फिर ये 11वें खाने में, फिर ये 12वां खाना जो है और फिर उसके बाद जो है दोस्तों ये 13वां खाने में लिखना है और फिर उसके बाद ये 14 खानवे में लिखना है और फिर उसके बाद जो है यहाँ पर ये 15वें खाने में भी आपने ला इलाहा मुहम्मद रसूलुल्लाह लिखना और फिर उसके बाद ये 16वें खाने में भी ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह आपने लिख देने का। बस इस तरीके से दोस्तों ये तावीज़ आप लिख दीजिएगा। या फिर दूसरा तरीक़ा इसका और भी है, दूसरी चाल मैं आपको बता देता हूँ, उस चाल के साथ भी आप इस तावीज़ को जो है लिख सकते हैं। दूसरी चाल जो है ज़्यादा मौसर है, जो चाल ये मैंने पहले बताई है, ये चाल के साथ भी आप अल्हम्दुलिल्लाह इस तावीज़ को लिख सकते हैं। मगर जो 16 खाने की वाली जो चाल है मैं आपको बताने वाला हूँ, उस चाल से लिखेंगे तो ज़्यादा बेहतर रहेगा, क्योंकि अल्हम्दुलिल्लाह वो चाल वाला तावीज़ ज़्यादा मौसर रहेगा। आप वीडियो को पूरा ज़रूर देखा करें, बीच में जो है ना छोड़ा करें। चलिए बहरहाल आप पहले बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम ऊपर की जानिब आप लिख दीजिएगा और ये पहला खाना रहा। पहले खाने में आपने ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह लिखना, फिर ये दूसरे खाने में भी ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह, फिर ये तीसरा खाने में और फिर ये चौथा खाना और फिर ये 5वां खाना, फिर ये छठा, फिर यह 7 और फिर यहाँ पर 8 और फिर यहाँ पर ये 9 और फिर उसके बाद यहाँ पर ये दोस्तों 10, फिर यहाँ पर ये 11 और फिर उसके बाद यहाँ पर ये 12 और ये 13 और यहाँ पर 14 और यहाँ पर दोस्तों 15 और यहाँ पर लास्ट में 16। बस इस चाल के साथ भी जो है आप लिख दीजिएगा, क्योंकि अल्हम्दुलिल्लाह इस चाल के साथ आप लिखेंगे तो ज़्यादा बेहतर रहेगा। अब इसका पूरा तरीक़ा जो है आप समाअत फरमा लीजिएगा, कैसे लिखना है, कब लिखना है और लिखने के बाद इसका इस्तेमाल कैसे करना है, वो सब कुछ अल्हम्दुलिल्लाह हम आपको पूरा बताने वाले हैं। तो 5 तावीज़ आपने लिखना है। 5 कैसे लिखने हैं, तो 5 अलहदा मस्जिदों में, यानी कि आपके इलाके में या आपके शहर में रहते हैं तो 5 मस्जिदें मिलना कोई मुश्किल बात नहीं होती है। मगर हाँ, आप अगर जो है किसी गांव देहात में रहते हैं तो आपने 5 मस्जिदें मिलना आपको जो है बड़ा मुश्किल हो जाएगा। या फिर बेहतर है कि आप जिस दिन ये तावीज़ आपने लिखना है तो वो होगी 9 चंदी जुमेरात। 9 चंदी जुमेरात उसको कहते हैं कि चांद देख कर
3 دن گزرنے کے بعد جو جمعرات آتی ہے اسی کو نوچندی جمعرات کہا جاتا ہے۔ اس نوچندی جمعرات کو آپ کسی بڑے شہر میں چلے جائیے گا کہ جہاں پر مسجدیں کافی تعداد میں ہوں، آپ نے وہاں جا کر کے یہ تعویذ لکھ لینے کا ہے۔ تو آپ نے 5 علیحدہ مسجدوں میں یہ تعویذ نوچندی جمعرات والے دن کو جو ہے اس عمل کا آغاز آپ نے کرنا ہوگا۔ پہلا نقش بعد نماز مسجد میں آپ نے لکھنا ہے۔ پہلا نقش جو ہے فجر کی نماز کے بعد پہلی مسجد میں آپ نے جو ہے لکھنا ہے، کعبہ شریف کی طرف کو لکھنا ہے، اور اسے خوشبو سے معطر کر کے حفاظت اپنے پاس رکھیں۔ پھر اگلے دن پھر آپ نے جو ہے دوسرے دن جانا ہے، یعنی کہ ایک ہی دن آپ نے جو ہے تمام تعویذ نہیں لکھنے ہیں، پھر دوسرے دن اگلے دن دوسری مسجد میں بعد نماز ظہر کے اس نقش کو آپ نے لکھنا ہے اور حفاظت سے اپنے پاس آپ اس کو بھی رکھ لیں۔ اور اسی طریقے سے 5 مختلف مسجدوں میں فجر، ظہر، عصر، مغرب، عشاء، تیسرا تعویذ آپ نے جو ہے عصر کے بعد لکھنا ہے، چوتھا تعویذ جو ہے آپ نے اگلے دن مغرب کے بعد لکھنا ہے، اور 5واں تعویذ اگلی کسی دوسری مسجد میں جو ہے آپ نے جو ہے عشاء کے بعد لکھنا ہے۔ 4 نقش لکھ کر سب سے آخر میں اس نقش کو اپنے گھر میں پاک و صاف مقام پر لکھ لیں، ٹھیک ہے۔ سب سے آخر میں اپنے گھر میں بھی جو ہے اس نقش کو اپنے پاک و صاف مقام پر جو ہے آپ لکھ لیں، اور کاروبار کے مقام پر چاروں کونوں میں شیشے کا فریم کروا کر کے جو ہے یہ تعویذ آپ نے لگانا ہے۔ یعنی کہ جب آپ 5 تعویذ لکھ لیں 5 مسجدوں کے اندر اور ایک تعویذ آپ اپنے گھر کے اندر لکھ لیں، تو اس طریقے سے کل 6 نقش ہو گئے، ٹھیک ہے، 6 نقش ہو گئے۔ میں دوبارہ پھر آپ کو سمجھا دیتا ہوں۔ نوچندی جمعرات سے آپ نے یہ نقش لکھنے کا آغاز شروع کرنا ہے۔ آپ نے مسجد میں جانا ہے، نوچندی جمعرات کو فجر کی نماز پڑھ کے ایک نقش لکھنا ہے، لکھ کر اس کو جو ہے خوشبو لگا کر اپنے پاس حفاظت سے رکھنا ہے۔ اگلے دن دوسری مسجد میں جانا ہے، ظہر کی نماز ادا کرنی ہے، ادا کرنے کے بعد آپ نے دوسرا نقش لکھنا ہے، خوشبو لگا کر اپنے پاس رکھ لینا ہے۔ پھر اس کے بعد میں یعنی کہ آئے گا اتوار کا دن، تو اتوار کے دن آپ نے جو ہے کسی تیسری مسجد میں آپ نے جانا ہے، وہاں عصر کی نماز پڑھنی ہے۔ پڑھنے کے بعد وہ تعویذ بھی جو ہے آپ خوشبو لگا کر اپنے پاس رکھ لیجیے گا۔ پھر اس کے بعد پیر کے دن آپ نے جو ہے کسی دوسری مسجد میں جانا ہے، وہاں مغرب کی نماز پڑھیے گا، وہاں پر یہ تعویذ بھی جو ہے آپ نے خوشبو لکھنا ہے، لکھ کر کے جو ہے خوشبو لگا کر اپنے پاس میں رکھ لینا کا۔ پلس اس کے علاوہ آپ نے پھر منگل کے دن جو ہے کسی دوسری مسجد میں آپ نے جانا ہے، جانے کے بعد اس تعویذ کو آپ نے لکھنا ہے عشاء کی نماز کے بعد، اور لکھ کر کے جو ہے خوشبو لگا کر اپنے پاس رکھ لینے کا ہے۔ پھر اپنے اگلے دن بدھ والے دن جو ہے اپنے گھر آنا ہے، گھر پر ہی تو آپ رہیں گے اور گھر پہ جو ہے آپ کسی بھی اچھے مقام پر جہاں پر پاک و صاف جگہ ہو اس جگہ بیٹھ کر آپ اس نقش کو جو ہے لکھ لیجئے گا۔ کل اس طریقے سے آپ نے 6 نقش لکھ لینے کے ہیں۔ اب 6 نقش لکھنے کے بعد جو ہے 4 تعویذوں کو 4 فریم کرانا ہے۔ آپ کے کاروبار کی جو جگہ ہے اس جگہ کے چاروں کونوں پر یہ تعویذ آپ نے لگا دینے کا ہے۔ اس کے علاوہ ایک تعویذ آپ اپنے بازو پر جو ہے باندھ دیجیے گا، ایک تعویذ آپ اپنا پیسہ کوڑی وغیرہ جہاں پر بھی آپ کا غلہ رہتا ہے اس غلے کی جگہ آپ نے غلے میں ڈالنا نہیں ہے، بلکہ غلے کی اونچی جگہ پر جو ہے یہ تعویذ آپ نے چپکا دینے کا ہے یا فریب کرا کر کے جو ہے وہاں پر اس جگہ پر لگا دینے کا۔ بس اس طریقے سے آپ اس عمل کو کر لیجیے گا، انشاءاللہ العزیز اللہ کے حکم سے، اللہ کے فضل سے کسی بھی طریقے کی بندشیں ہوں گی ان کا بھی خاتمہ ہو جائے گا۔ اور اس کے علاوہ جو ہے اگر کوئی بھی جو ہے کسی بھی طریقے کا اگر جادو وغیرہ آپ کے کاروبار پر اگر کروائے گا تو اس کا اثر ہرگز نہیں ہوگا۔ اس کو اپنے گلے یا بازو پر بھی جو ہے اس کو باندھ سکتے ہیں۔ اس نوعیت کا ایسا زبردست قسم کا عمل ہے کہ جس کی بدولت بڑے سے بڑا جادو اندر داخل نہیں ہو سکتا۔ الحمدللہ یہ بہترین خاص پاورفل مجرب تعویذ ہے، جادو کے کاٹ کے لیے اور جادو کو روکنے کے لیے ضرور آزمائیں، فائدہ اٹھائیں۔ ہمارا کام تھا ویڈیو آپ تک پہنچانا، آپ سے گزارش کرتے ہیں ویڈیو کو لائک کر کے اپنے دوست احباب کے ساتھ ضرور شیئر کر دیں۔ اللہ حافظ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ۔